बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़मान नूम सहारा अनवर ते ज़ दलता तखबे के एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर यम और दी टाइम ज़ तखबे प्रेस क्लब की मौजूद यम टीएमए बिल्डिंग के और ज़ द टोलू सहाफ़ियानो चे चाहते इनवाइट करी यम द डेरा मशकूर यम जमाला और जो मा सरे मौजूद थे असिस्टेंट कमिश्नर तखबे जुनेद खालिद साहब मुझे दावत राको और मुझे दुना इज्जत राको मुझे दा तारीखी बिल्डिंग और मनीजल उलिदो और मुंगा ढेर खुशहाल शो मुंग tere dida history pato lagedala और मुंगा रालू दी सरे इंटरेक्टिव सेशन शो द तखबे द खलकु चिकम इश्यूज दी मुंग सरे डिस्कस करो मुंग ते पॉइंट आउट करो मुंगा ढेर मशकूर यू जका चे उम्दा सहाफियान दी दिलता लोकल खलकु सरे दी इंटरेक्शन दी अरसमिनी चिकम मुंगा निशुली दले या मुंगा दा नजर न पातिशी कदी मुंग ते हाईलाइट की मुंग ते मखामख रावली और बिया इंशाल्लाह चे some issues dim ta makhke kro agmani bamunga karku और बिल शिरगढ़ के चिकम एक्टिविटीज दे बारे के बजता से लगुए मा चिमुंगा शिरगढ़ के चिकम तजावजात दी इंक्रोचमेंट्स मुंगा वतवायु नो अगर डेर जादू रालम शिरगढ़ ता द्वम याश्ते मखती अगर कमुंगा इरिगेशन वालो सरी एनएचए सरी और टीएमई सी इंटरव्यू नो डिटोलो डिपार्टमेंट सरी योजे मुंगा कारो को कम हरिचंद रोड ते हत्यान रोड ते और मेन एनएचए मेन मलकन रोड ते ईमान जुमुगा कोशिश है कि मुसलसल हफ्ता की तो दो रोज मुंगे ला टाइम वर्कू और जुमुगा मकसद सिर्फ दाने दे कम गरीब आवाम दे अगी मुंगा बेरोजगार को अगी जे ने मुंगा लरकू तो मकसद दा दे चलते कम ट्रैफिक सी नो अगी तम आसानी पैदा शी सिक्योरिटी मसली दी अगम मुंगा हल को कोशिश को और खल को आसानी पैदा को चिकम खलक गर्जी रा गर्जी और चिता मुंगा लर्न को बल्कि मुंगा दा मैनेज को मुंगा दिले दे कुछ था ची ददी रोजगारों पखतरी के रवानी और खल को तती मसली में जोड़ी गई बल मुंगा उस दी हफ्ते की जाली दवाएं खिलाफ ऑपरेशन कड़वो एक मुंगा काफी चिकम दे जाली दवाया नी हुई या इंडियन ड्रग्स चिकम या मुंगा कॉन्फिस्केट करी दी मुंगा दुकानों ने सील करी दी और इंशाल्लाह दा एक्टिविटी बा महकिम रवानी तेरे दिलता बखुदा और मसल के दिल te ci mun gara lu no dilta khalak di karubariyan di daytime ne lagya خو هغه مون ته پته نشته چې دا جعلي دي نو دلته ډرګ انسپیکټر وو ما سره ډاکټر عامر زیب وو ډاکټر هارون رشید وو ډرګ انسپیکشن کی پراپر لایسنسینګ ورکی او ډیر کمپټنټ کسان دي او زم چې تاسو هغه سره کینې هغه سره انټریکشن وکي ګورنمنت دا مطلب دی چې تاسو صرف سرکاري تاسو بل تراشي تاسو ځان په یو لاړ شي هغه به تاسو ګایډ کی او داسې واتس اپ ګروپس دي سوشل میډیا باندې چې کوم دي کیمست او فارماسیست اسوسییشنز دي تاسو خپل چې کوم ریپرزنټیټیوز هغه ته وایي چې تاسو یې سره انټریکشن کوئ او چې تاسو ته دغه ځکه اکثر وی مونږ ته نه پته دا فیک دوايان دي انډین ډرګس باندې خو کلیر لیکلي چې انډیا نه راغلي دي او دې باندې اوس خو زمونږه چې هیلث ایڈوایزر دی احتشام صاحب زمونږ ایم پی چې کوم دی نو اوس خو هغه هیلث منیسټري هغه پدا کې دا سپرویژن کې دا نو یې به خو په سخت نوټس هم اخیستی دی او اپریشیټ هم کړو چې موږ لاړو موږ کاروایي وکړه انشاءالله فردر موږ ته order کړی دی چې دې اگینسټ تاسو سخته کاروایي وکړي ځکه چې دا د خلکو ژوند سره دغه دي لوبول دي هسې او په دې کې خو موږ هېڅ قسمه دغه چاله نشو ورکولی